बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कलाम की दो किस्में बना दी इल्म कलाम की। जी। इल्म कलाम की दो किस्में कहें या इल्म कलाम के दो दौर कहें। जी। एक कलाम मुतकद्दिमीन, एक कलाम मुतअखिरीन। जी। दोनों में फ़र्क क्या हुआ? दोनों में फ़र्क ये हुआ कि वो इल्म कलाम के जो मबाहिस फ़लसफ़िया से खाली जी। और उसमें फ़कत अदिल्ला कुरानिया, अदिल्ला अक़लिया, जी। उनके ज़रिए अक़ायद दीनिया की तहसील, वो कलाम मुतक़द्दिमीन। और फिर बरसबील हाजत मबाहिस फ़लसफ़िया, मबाहिस हिकमत को इनका हिस्सा बनाने के बाद, जी। इम्तिज़ाज के बाद, जी। अब ये कलाम मुतअखिरीन। जी। अब फरमा रहे हैं कि वबिल जुमला हुवा अशरफुल उलूम। जी। ये बात ज़हन में रखें कि वो इल्म कलाम जो मुतक़द्दिमीन का है और जो मुतअखिरीन का है, जी। दोनों में फ़र्क है। जी। लेकिन फ़र्क होने के बावजूद इल्म कलाम मुतक़द्दिमीन हो या इल्म कलाम मुतअखिरीन का हो, है वो अशरफुल उलूम। जी। बात समझे? जी। कलाम मुतक़द्दिमीन और कलाम मुतअखिरीन अशरफुल उलूम है। ये दावा है, दलील फिर पेश करें। जी। बात समझे? जी। माना करें। और खुलासा ये है कि वो अशरफुल उलूम है। वो अशरफुल उलूम है। गौर करें कि वो अशरफुल उलूम क्यों है। जी। जी। वो अशरफुल उलूम क्यों है, इसकी दलील क्या है? जी। पहली दलील कहा कि लिकौनिही असासल अहकाम शरइया, जी। ये अहकाम शरइया की बुनियाद है, जी। असास है। जी। जी। आप गौर करें, अहकाम शरइया से मुराद ले लें आप अहकाम फ़रइया, जी। अहकाम फ़िक़हिया। जी। माक़बल में इब्तिदा में बिल्कुल ये बात गुजरी थी, लम्मा काना फ़इन्न मबना इल्म शराइ वल अहकाम व असासा क़वाइद अक़ाइद इस्लाम व इल्म तौहीद व सिफ़ात अल मौसूम बिल कलाम। वहाँ पर ये बात गुजरी थी। जी। जी। ठीक है ना, कि ये अहकाम शरइया की बुनियाद है, असास है। जी। अहकाम जमा हुक्म की और शरिया मंसूब इला शरा, तफसील वहाँ कबल में गुजर चुकी। जी। उनकी बुनियाद कैसे है? इसलिए कि तमाम तरह अहकाम शरइया फ़रइया वो मौकूफ़ हैं किस पर? वो आपकी अक़ायद पर, जी। आपकी ईमानियात पर। जी। ठीक है ना, जिनकी तासील किससे है? जिनकी तासील इल्म कलाम से है। जी। तो फिर ये असासुल अहकाम शरिया हुआ ना हुआ? जी। तो अहकाम शरिया आला तरीन, जी। अहकाम शरिया आला तरीन उलूम से, आला तरीन मकासिद से है। जी। जब वो आला तरीन मकासिद से अहकाम शरिया, उनकी ये असास है, लाजमी तौर पे ये अशरफुल उलूम हुआ। जी। ये एक वजह अशरफुल उलूम की जी। जी। होने की। जी। दूसरी वजह कहा कि ये उलूम दीनिया का रईस है। जी। जी। उलूम दीनिया का रईस रईस है। इल्म कलाम, इल्म हदीस, इल्म तफसीर, इल्म फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह और तसव्वुफ़, जी। इन 6 उलूम को उलूम दीनिया कहा जाता है। जी। इल्म कलाम, इल्म हदीस, जी। तफसीर, जी। फ़िक़्ह, जी। उसूल फ़िक़्ह जी। और तसव्वुफ़। जी। ठीक है, ये जो 6 उलूम हैं, ये है उलूम दीनिया। जी। कहा ये इन सब का क्या है? रईस है, जी। सरदार है। जी। तो इसकी रियासत कैसे है? गौर करें, इसकी रियासत इसलिए कि सब का मौकूफ़ अलैह है। जी। जी। बात समझे? जी। गौर करें, पहले का अहकाम शरई का, पहले उलूम की बात नहीं की। जी। अहकाम शरिया की ये असल है, क्योंकि जी। ईमानियात का बयान इससे है। जी। जी। पहली दलील। जी। दूसरी दलील ये है कि उलूम दीनिया का रईस है। जी। उलूम दीनिया का रईस है। जी। उलूम दीनिया हो गए 6। जी। उन सब का रईस, उनका रईस कैसे आपको बताया कि उन उलूम, वो जो उलूम दीनिया हैं, वो अपनी सेहत में, अपने सबूत में, अपने तहक़्क़ुक़ में इसके मोहताज हैं। जी। तो फिर उनका रईस बना ना बना? जी। बात समझे नहीं समझे? जी। ठीक हो गया? जी। तवज्जो रखिएगा, जब ये उनका रईस हुआ, दावा क्या है? दावा ये कि अशरफुल उलूम,
कुल्लिहा। जी जी दावा क्या है? अशरफुल उलूम कुल्लिहा। जी दलील है रईसुल उलूम दीनिया। जी तो मोतरिस कह सकता था कि दावा है अशरफुल उलूम कुल्लिहा जी और दलील है रईसुल उलूम दीनिया। तो फिर ये अशरफुल उलूम दीनिया हुआ ना, अशरफुल उलूम कुल्लिहा कैसे हुआ? जी जी इतराज़ बना जी। नहीं। तो उसका जवाब देते हुए शायर रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया कि वद दुनियाविया, जी फ़कत उलूम दीनिया का रईस नहीं, उलूम दुनियाविया का भी रईस है। जी उलूम दुनियाविया का भी रईस है। जी तो जब दोनों का रईस है तो फिर अशरफुल उलूम कुल्लिहा, ये हमारा दावा दुरुस्त है। जी। बात समझे नहीं? जी जी ये सवाल ज़रूर है कि ये उलूम दुनियाविया का रईस कैसे है? जी इस पे गौर करें। उलूम दुनियावी का रईस इसको बई तौर करार दिया जा सकता है कि इंसान का जो मकसद असली है वो उलूम दीनिया है। जी वो उलूम दीनिया है। उलूम दुनियावी जो है वो मकसूद असली नहीं है। जी तो चूँकि मकसूद असली उलूम दीनिया है, जी जी उलूम दुनियावी मकसूद असली नहीं है, तो अब इन दोनों को आपस में मुआजना दिया जाए तो उलूम दीनिया अशरफ जी और उलूम दीनिया में फिर ये अशरफ। जी इस तरह ये रईसुल उलूम दीनियत व दुनियाविया बन गया। जी बात समझे नहीं? जी ये जो 6 उलूम हैं इनके अलावा बाकी उलूम दुनियावी में शुमार हो गए। जी लेकिन सवाल ये ज़रूर है, दोबारा समझे सवाल है कि उलूम दुनियावी का इस उलूम दुनियावी में शुमार ही नहीं है, उनका रईस कैसे बनेगा? जी रईसुल कौम मिनहुम होता है ना, जी रईसुल कौम मिनल कौम होता है। जी तो जब ये रईस ये उलूम दुनियाविया में इसका शुमार नहीं तो ये रईसुल उलूम दुनियाविया कैसे हो सकता है? जी तो उसकी जो तौजीह हो सकती है वो मैंने आपको बताई कि असल में जो उलूम दीनिया है और उलूम दुनियाविया जी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। जी तो ये जो तख्लीक़ इंसानी और तख्लीक़ जिन्नात में हिकमत है जी। वो ये है कि बंदे उसकी मारिफत हासिल करें, उसकी इबादत करें। जी तो मकसूद असली जो तख्लीक़ कायनात से है जी वो दीनियात है, उलूम दीनिया है। जी तो चूँकि मकसूद असली उलूम दीनिया है, उलूम दुनियावी है, उनकी तरफ निस्बत की जाए तो मकसूद असली नहीं है, तो इसलिए उलूम दीनिया अशरफ। जी अब उलूम दीनिया का जो रईस तो वो रईसुल उलूम कुल्लिहा। जी बात पता नहीं समझे हो नहीं समझे? जी। ठीक है ना। ये दूसरी दलील और उस पर जो इतराज़ था उसका भी जवाब आ गया। जी जी बात आ गई ज़हन में? जी। बस अब होने उसके अहकाम शरइया की असास, ये पहली दलील जी। है। और उलूम दीनिया और उलूम दुनियाविया का रईस दूसरी। दुनियाविया का रईस। तवज्जो रखें कि जो इल्म का शरफ है जी वो उसकी अदिल्ला की शराफत से भी होता है, जी जी और इल्म का जो शरफ है उसकी गर्ज़ व गायत की शराफत से होता है। जी जी इल्म का जो शरफ है उसके मौजू के शरफ से भी होता है। जी इल्म का शरफ मौजू के शरफ से, जी इल्म का शरफ गर्ज़ व गायत के शरफ से, जी इल्म का शरफ उसकी बराहीन, उसकी हुजज, उनके शरफ से। जी ये उलूम के शरफ के असबाब हैं। जी जी आप इल्म का शरफ कैसे पहचानेंगे? तो उसके चंद असबाब हैं। उनमें से एक सबब ये कि उसकी अदिल्ला अशरफ हो, जी उसका मौजू अशरफ हो, जी उसकी गायत अशरफ हो। जी आप समझ रहे हो बात को? जी। इन तीनों को देखें तो ये तीनों में शरफ मौजूद है, बल्कि अशरफियत मौजूद है। जी गौर करना। इसकी बराहीन जी बराहीन दो किस्म की होती हैं, बराहीन कतइया और बराहीन ज़न्निया। जी बराहीन कतइया और बराहीन ज़न्निया। जी जी समझे बात को? जी, जी। ज़न्नी को बुरहान नहीं कहेंगे, अदिल्ला कह लें। जी अदिल्ला दो किस्म की, जी अदिल्ला कतइया, अदिल्ला ज़न्निया। जी अदिल्ला कतइया और अदिल्ला ज़न्निया में अदिल्ला कतइया जी शरफ, इसमें कोई शक नहीं। जी जी फिर कतइया दो किस्म की, एक मुअय्यद बिल अदिल्ला समैया, एक गैर मुअय्यद बिल अदिल्ला समैया। जी जी जो अदिल्ला कतइया यकीनिया हैं जी
ان میں جو معید بالادلہ سمیہ ہیں وہ غیر معید بالادلہ سمیہ سے اشرف. جی جی بات سمجھے؟ جی جو فقہ ہے اس کے ادلہ ظنیہ، جی تو علم کلام اس کے ادلہ قطعیہ. جی پھر الہیات والوں کا بھی دعویٰ ہے کہ ہماری بھی ادلہ قطعیہ، جی لیکن ان کی معید بالادلہ سمیہ نہیں، یہ معید بالادلہ سمیہ. جی تو بتائیے اس کی براہین تمام علوم و فنون کی براہین سے اشرف ہوئی نہ ہوئی؟ جی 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 بات سمجھے نہیں؟ جی علم ہندسہ والے کہتے ہیں بھئی ہماری ادلہ قطعیہ ہیں، الہیات والے کہتے ہیں ہماری ادلہ قطعیہ ہیں. جی چلیں اگر ہم آپ کی بات مان لیں، لیکن آپ کی ادلہ معید بالادلہ سمیہ نہیں ہے جی اور متکلمین کی ادلہ معید بالادلہ سمیہ ہے. جی چونکہ معید بالادلہ سمیہ ہے لہٰذا یہ اس کی ادلہ اور براہین کے دیگر تمام علوم کی براہین سے عرفہ اعلیٰ، سو یہ علم باقی علوم سے عرفہ اعلیٰ. جی یہ تیسری وجہ ہوگی. جی بات سمجھے نہیں؟ جی خلاصہ جی گفتگو پھر سمجھے. میں نے آپ کو بتایا کہ جو علم کا شرف ہے اس کے کئی اسباب ہوتے ہیں. اس کی براہین اشرف، اس کی غایت اشرف، اس کا موضوع اشرف. جی سمجھے بات کو؟ جی جی تو اس کی براہین کے شرف کی بات کرتے ہیں. اس کی براہین اشرف ہے کیونکہ براہین کی دو قسمیں، جی جی ادلہ کی دو قسمیں، ادلہ قطعیہ اور ادلہ ظنیہ. جی جی قطعی اور ظنیہ میں سے قطعیہ لا محالہ اشرف ہے، جی اس میں کوئی شک نہیں. جی اور قطعیہ میں قطعیہ کی پھر دو قسمیں، معید بالادلہ سمیہ، جی غیر معید بالادلہ سمیہ. جی جی جو معید بالادلہ سمیہ ہے بلا شبہ وہ غیر معید بالادلہ سمیہ سے اشرف ہے. جی جی تو اب جتنے بھی علوم ہیں یا ان کے ادلہ سمیہ ہیں، اگر ادلہ یقینیہ قطعیہ ہیں تو وہ معید بالادلہ سمیہ نہیں ہے. جی یہ واحد علم ہے جس کے ادلہ قطعیہ، براہین قطعیہ، یقینیہ، معید بالادلہ سمیہ. جی اس لیے یہ باقی علوم سے اشرف ہوا براہین کے شرف کی بنیاد پر. جی بات سمجھے؟ جی اور مسبوب ہونے اس کی براہین کے حجج قطعیہ جن کی کے معید ہیں ان کی اکثر ادلہ سمیہ سے. ادلہ سے ولیل اکثر حکم الکل، یہ اکثر المعید اکثر ہوا، اکثر اس لیے کہا تھا کہ نقص وارد نہ ہو بھئی فلاں فلاں دلیل مثلا اس پہ دلیل سمعی موجود نہیں ہے. جی ٹھیک ہے نا؟ تو اس نقص سے بچنے کے لیے کیا کہا المعید اکثر ہوا، اس کی اکثر. جی ولیل اکثر حکم الکل. جی بات آپ سمجھے نہیں؟ جی غور کریں. اب رہ گیا اس کی غایت. جی ذہن میں رکھیں اس کی غایت جو ہے وہ بھی افضل الغایات ہے. جی اس لیے کہ غایت کے غایت الفوز بالسعادہ الدینیہ والدنیویہ، جی الفوز بالسعادہ الدینیہ والدنیویہ. جی بات سمجھے جی جی کہ اس کی غایت ہے کہ دینی اور دنیاوی سعادت میں کامیابی، جی دینی اور دنیاوی سعادت میں کامیابی. جی یہ جو آپ کے پاس نسخہ ہے میں نے تقریر کی ہے اس لحاظ سے، جی اس میں وہ رئیس العلوم الدینیت والدنیویت، جی یہ علوم دینیہ اور علوم دنیاویہ کی کیا ہے، یہ اس کا رئیس ہے. جی بعض نسخوں میں یوں ہے کہ وہ رئیس العلوم الدینیہ، یہ علوم دینیہ کا رئیس ہے. جی والدنیویہ کا تعلق دینیہ کے ساتھ نہیں ہے بلکہ کیا ہے، وَلِكَوْنِ غَایَتِهِ جی الفوز بالسعادت الدینیت والدنیویت، جی وَلِكَوْنِ غَایَتِهِ جی جی الفوز بالسعادت الدینیت والدنیویت. جی بات سمجھے نہیں؟ جی. یہ جو آپ کا نسخہ ہے آپ کے سامنے موجود ہے، اس میں یہ جملہ موجود نہیں ہے اور الدنیویہ دینیہ کے ساتھ ملا ہوا ہے، جی جی مطلب رئیس العلوم الدینیہ والدنیویہ. جی بہرحال دوسرے نسخے میں یہ ہے کہ وَلِكَوْنِ غَایَتِهِ الفوز بالسعادت الدینیت والدنیویہ، جی کہ اس کی غایت کیا ہے کہ دینی اور دنیاوی سعادت میں کامیابی. جی غور کرو یہ افضل الغایات ہے. جی سمجھے نہیں بات کو؟ جی. افضل الغایات ہے. ذہن میں رکھیں ایک اور چیز رہ گئی، جی وہ یہ کہ علم کا شرف موضوع کے شرف سے. جی ذہن میں رکھیں اس کا موضوع کیا ہے. اس کا موضوع جب ذات باری عز اسمہ کی معرفت ہے، جی معرفت میں صفات ہی ہے، جی ٹھیک ہے نا؟ تو جب صفات باری عز اسمہ کی معرفت ہے جی اور نبوات کی معرفت ہے جی جی تو اس سے
اس سے بہتر موضوع کون ہو سکتا ہے؟ جی جی بات سمجھے؟ اس کے برابر موضوع کون ہو سکتا ہے جب اس کا موضوع ذات الہیہ ہے اور ذوات انبیاء ہیں؟ جی بات سمجھے؟ جی صفات باری تعالیٰ ہیں. جی بات آ گئی ذہن میں؟ جی. تو لہٰذا اگر آپ موضوع کی بات کریں تو اس کا موضوع افضل الموضوعات، جی جی افضل موضوعات العلوم، جی اشرف موضوعات العلوم. جی تو لہٰذا یہ بھی وجہ ہے کہ یہ افضل العلوم ہے، اشرف العلوم ہے. جی بات سمجھے نہیں سمجھے؟ جی. جی یہ ہو گیا دعویٰ اور اس کی ادلہ. جی بالجملہ ہوا اشرف العلوم، جی. یہ اشرف العلوم ہے. جی ٹھیک ہے، اس کے ادلہ آ گئی، سمجھے؟ جی. لیکن ایک سوال اور اس کا جواب. سوال یہ ہے کہ آپ متقدمین کو دیکھیں نا، حضرت امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالیٰ کو دیکھیں، امام شافعی رحمہ اللہ کو دیکھیں، متقدمین کے فتاویٰ کو دیکھیں. جی وہ تو متکلمین کی مذمت کرتے ہیں، جی جی متکلمین کی مذمت کرتے ہیں. امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالیٰ، جی امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ، جی. کثیر اہل علم متقدمین، جی جی وہ متکلمین کی مذمت کرتے ہیں، جی جی علم کلام کی مذمت کرتے ہیں. جی تم جسے اشرف العلوم کہہ رہے ہو، جی متقدمین کے ہاں وہ مستحق مذمت علم ہے. جی ان لوگوں سے متقدمین نفرت کیا کرتے تھے. جی آپ کہہ رہے ہو بھئی یہ اشرف العلوم ہے، جی جی یہ اعتراض. جی اس کا علامہ سعد الدین تفتازانی رحمہ اللہ تعالی جواب دیتے ہیں. جی اس کے 4 جواب دیے. جی جواب ایک ہے، اس کے آگے تفصیل میں 4 لوگ ہیں. جی جی حاصل جواب یہ ہے کہ یہ جو ضم ہے یہ سب کے حق میں نہیں ہے، جی یہ 4 لوگوں کے حق میں ہے. جی آپ اگر متقدمین کے کلمات میں چھان بین کریں، تتبع تلاش کریں، جی تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ 4 قسم کے لوگ ہیں جن کے لیے انہوں نے مذمت کی ہے. جی پہلا آدمی جو دین میں تعصب ہو، جس کو جی سمجھے، جی. ذہن میں رکھیں کہ تعصب ہے کہ تسلب. جی تسلب منع نہیں ہے. جی آپ کی اپنے دین میں، اپنی فکر پہ، اپنے مذہب پہ پختگی. جی جی. جی اور ایک ہے تعصب. جی جی تعصب لائق مذمت ہے. جی تعصب کیا ہے؟ تعصب یہ ہے کہ آپ پر آپ کی فکر کی کمزوری، ضعف یا بطلان جی جی بھی واضح ہو جائے جب بھی اسی لکیر کو پیٹے جاؤ. جی جی بات آپ سمجھے؟ جی تعصب دینی کیا ہے؟ تعصب دینی یہ ہے کہ ایک فکر کا بطلان واضح ہو گیا، اس کی کمزوری واضح ہو گئی، جی اس کی ناحقیت واضح ہو گئی، جی لیکن چونکہ آپ کی رائے ہے، جی چونکہ آپ کا موقف ہے، چونکہ آپ کا مسلک ہے، جی آپ اسی پر اصرار کرتے رہیں تو یہ تعصب ہے. جی اور اس کے علاوہ باقی جتنے حضرات ہیں ان کو آپ نفرت کی نگاہ سے دیکھیں، یہ تعصب ہے. جی تسلب جو ہے یہ لائق مدح ہے اور تعصب مستحق مذمت ہے. جی بات سمجھے نہیں؟ جی تو متقدمین نے جو منع کیا وہ متعصب فی الدین کو منع کیا. جی بات آپ سمجھے نہیں؟ جی یہ بات ذہن میں رکھیں. اور آج کے دور میں آپ دیکھ لیں، آج کے دور میں بیشتر ایسے لوگ ہیں جن میں تعصب دینی موجود ہے، تعصب مسلکی، تعصب مذہبی، تعصب. جی بات سمجھے ہو؟ مذہبی، مسلکی، یہ تعصب ان کے اندر موجود ہے. جی جی مطلب ان کا کالا بھی گورا ہے اور ان کے ہم مسلکوں سے ہٹ کر ان کا گورا بھی کالا ہے. جی یہ انداز اختیار کر لیا ہے بعض طبقات نے جو انتہائی لائق مذمت ہے، جی انتہائی مستحق مذمت ہے کہ اس قدر وہ تعصب دینی کے شکار ہو چکے. جی بات سمجھیے؟ جی تو بہرحال یہ متعصب فی الدین کسی بھی دور میں ہو، متقدمین نے بھی اس کی مذمت کی، ہم بھی اس کی مذمت ہی کرتے ہیں. جی جی حق کو قبول کرنا چاہیے. جی جی بات ہے ہی ذہن میں. جی دوسرا آدمی، آپ یہ بات ذہن میں رکھیں، ہر شخص کی عقل ایسی نہیں ہوتی کہ وہ تحصیل یقین کا اہل ہو. جی
बात पे ध्यान देना। जी आपको एक मसला मालूम है, आपने जाना, पढ़ा, ज़हन नशीन कर लिया, उसके मुताबिक एतकाद किया, जी जी उसमें सारी ज़िंदगी गुजर गई, जी। ठीक है। जब आप अदिल्ला की जानिब आए, जी जी उस पे दलील, फिर उसके खिलाफ शुबहात, जी फिर उनका रद्द, जी तो आपका ज़हन तरद्दुद में पड़ गया। जी अब जो खूबी और नेमत पहले हासिल थी वो भी जाती रही। जी बात समझ रहे हो नहीं? जी यानी अलकासिर अन तहसीर यकीन, जी ये वो आदमी है जिसका ज़हन जो है वो यकीन की तासील से कोता है, जी जी ये यकीन को हासिल नहीं कर पाता, जी ये उसकी अक्ल में कमज़ोरी है। जी देखे ना, हर एक दवा हर एक मरीज के लिए नहीं होती, जी जी समझ रहे हो? जी, जी। आपकी गाड़ियाँ हैं, आप कहें जी पेट्रोल से गाड़ी अच्छी रहती है, तो डीजल गाड़ी में पेट्रोल तो नहीं डलेगा। जी भाई डीजल से गाड़ी अच्छी रहती है तो पेट्रोल गाड़ी में डीजल नहीं डलेगा। जी ये फकत समझाने को है, जी जी तमाम अक्लें बराबर नहीं है, तमाम अज़हान बराबर नहीं है। जी कुछ लोगों को अदिल्ला से मज़ीद ज़हनी पुख्तगी हासिल होती है और कुछ लोग अदिल्ला से तरद्दुद का शिकार हो जाते हैं। जी जो चीज़ पहले मौजूद होती है वो भी उनसे वो सल्ब हो जाती है। जी जी तो दूसरा वो आदमी है जो इस दर्जे का नहीं है, जी इस लायक नहीं है, जी तो उसके लिए अगर मजम्मत की है तो इसका ये मतलब थोड़ी सबके लिए मजम्मत है। जी बात समझ रहे हो नहीं? जी। ये पानी आप पौधे को देते हैं, पानी की वजह से पौधा जो है, पानी की कसरत की वजह से पौधा पहले ख़राब हो रहा है, अब पानी देने से अगर मना किया जाए तो इसका ये मतलब नहीं है कि जिन पौधों को ज़रूरत है उनको भी पानी देना छोड़ दिया जाए। जी जी हालात और कैफियत जो है वो मुख्तलिफ होती हैं। जी जी तो हालत और कैफियत इसकी ये है कि वो तासील यकीन से कासिर है, उसके लिए मना किया। जी जी तीसरा वो आदमी जो इल्म कलाम से इस्लाह के बजाय इफसाद का कासिर हो। जी भाई दलाइल कलामिया उसके पास आ जाएंगे, उसने शुबहात वारिद करना शुरू कर देंगे। जी जी ऐसे लोग गुजरे, जी। बात ज़हन में रखना, ऐसे लोग गुजरे हैं कि जिनका मकसद फ़कत इफसाद फिद्दीन रहा, जी। शुबहात का इराद रहा। जी बात समझे? जी। तो ना अहल इदा बुस्सिदल अम्रु इला गैरि अहलिही फंतज़िर अस्साअह। जी बात समझे? तो अब के ना अहलों के हाथ में आ गई लाठी, आ गई, उन्होंने सबको पीटना शुरू कर दिया। जी जी बात समझे? जैसे ना अहल की हुकूमत पे मजम्मत की जाए तो नफ्स हुकूमत पे मजम्मत नहीं है, ना अहल की हुकूमत पे मजम्मत है। जी इसी तरह इल्म कलाम ना अहलों के हाथ लगना इसकी मजम्मत है, इल्म कलाम की मजम्मत नहीं है। जी 3 और चौथा उस शख्स की मजम्मत की मुतकद्दिमीन ने जो गैर ज़रूरी मबाहिस फ़लसफिया में उन्होंने क्या किया, उन्होंने गौर व खोज शुरू कर दी, जी उस समुंदर में उतर गए जी गैर ज़रूरी मबाहिस फ़लसफिया। जी और ये बात भी आप जहन में रखें कि बकसरत मबाहिस फ़लसफिया अब जो इल्म कलाम का हिस्सा बन चुके हैं, वो जो बकसरत हैं वो गैर ज़रूरी ही है, जी जी बहुत कम है जो ज़रूरी है। जी बात समझे? जी। तो इल्म कलाम की मजम्मत नहीं है, बल्कि बिला हाजत मबाहिस फ़लसफिया में जो खौज है उसकी मजम्मत। ये 4 किस्म के लोग हैं जिनकी मजम्मत की है मुतकद्दिमीन ने। जी जी शारे कहते अगर आप ये नहीं मानते, जी आप कहते नहीं मुतलकन मना है, जी तो आप ये बताएं कि जो असले वाजिबात और असासी मशरूआत है उससे मना कैसे किया जा सकता है। जी बात समझे? जी अगर आप ये नहीं, हमारी ये तौजी नहीं मानते, जी आप कहते नहीं मुतकद्दिमीन ने इल्म कलाम से मुतलकन मना किया है, जी तो हम आपसे पूछते हैं कि फिर असासे मशरूआत और असले वाजिबात, जी जी मैं बताता हूँ असले वाजिबात क्या है। जी बात समझे? जी जी असले वाजिबात और असासे मशरूआत से मना कैसे किया जा सकता है? ये कज़िए अकल कोई कज़िया तस्लीम है हर किसने। जी बात समझे? खुलासा फिर समझे, जब ये कहानी अशरफुल उलूम है तो उस पर एतराज़ हुआ मुतकद्दिमीन की तरफ से, तो इसका मना मरवी है। जी
متقدمین اس کو منع کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں اشرف العلوم ہے، تو اس کا جواب دیا، اصل جواب یہ ہے کہ یہ چند قسم کے لوگوں کی نسبت سے ہے۔ جی وہ 4 لوگ ذکر کیے جی جی علامہ تفتزانی رحمہ اللہ تعالیٰ نے۔ جی جی ایک وہ آدمی جس کو جو علم کلام کے ذریعے دینی تعصب کا شکار ہو، جی دوسرا وہ آدمی جس کی عقل میں اتنا کمال نہ ہو کہ وہ تحصیل یقین کی اہل ہو، جی عقل میں نقصان کی وجہ سے جو تحصیل یقین تک نہیں پہنچ پاتا، جی اب ادلہ اور شبہات اس رستے پر چل کر وہ تردد کا شکار ہو جائے گا۔ جی جی اور تیسرا وہ جو علم کلام کے ذریعے لوگوں کے نظریات کو فاسد کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جی اور چوتھا وہ آدمی جو غیر ضروری مباحث فلسفی میں خوض کرتا ہے۔ جی جی یہ 4 قسم کے لوگ ہیں جن کے اعتبار سے متقدمین نے منع کیا۔ اگر آپ اس توجیہ کو نہیں مانتے، ہماری اس بات کو تسلیم نہیں کرتے، تو آپ بتائیے اصل واجبات اور اساس مشروعات سے منع کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کیا عقل اس بات کو تسلیم کرے گی؟ تمام تر واجبات کی اصل، تمام تر مشروعات کی اساس، اس سے کیسے منع کیا جا سکتا ہے؟ اتنی بات سمجھے؟ اور وہ جو منقول ہے سلف سے اس میں تان اور اس سے منع، وہ متعصب فی الدین کے لیے ایک، اور تحصیل یقین سے قاصر۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ہر شخص کی عقل برابر نہیں ہوتی، اور ہر شخص کی عقل ایک قسم کی بحث کی اہل بھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا؟ اور عقائد مسلمین کے افساد کا ارادہ کرنے والا اور خوض کرنے والا اس میں جس کی جانب محتاجی نہیں ہے فلاسفہ کے غوامض کے باب سے، یہ 4 لوگ ہیں۔ ورنہ کیسے تصور کیا جا سکتا ہے منع اس سے جو اصل واجبات ہے اور اساسی مشروعات ہے؟ ذہن میں رکھنا، اصل واجبات اور اساسی مشروعات اس کے بارے میں اختلاف ہے۔ امام الحسن اشعری رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اصل واجبات معرفت الہیہ، ٹھیک ہے؟ اور ابو اسحاق اصفرانی اور دیگر حضرات کہتے ہیں اصل واجبات معرفت نہیں ہے بلکہ نظر ہے، نظر ہے، سمجھے بات کو؟ اور بعض اہل علم نے کہا کہ نظر بھی نہیں ہے بلکہ قصد الی النظر ہے، سمجھے بات کو؟ ایک ہے معرفت الہیہ، دوسرا ہے اس معرفت کے لیے نظر و فکر، نظر استدلال، تیسرا اس نظر کا ارادہ، قصد، سمجھے بات نہیں؟ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ 3 درجات ہیں۔ امام ابو الحسن اشعری رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو ہے معرفت، یہ اصل واجبات ہے، ٹھیک ہے؟ اور جناب ابو اسحاق اصفرانی کہتے نہیں، نظر، استدلال، کیونکہ معرفت کو اصول اس سے ہے، تو یہ معرفت کا موقوف علیہ ہے، معرفت از خود واجب ہے، لیکن یہ اس کا موقوف علیہ ہونے کی حیثیت سے واجب ہے، بات سمجھے؟ اور بعض حضرات نے کہا کہ نظر تو فعل اختیاری ہے، فعل اختیاری موقوف ہے قصد و ارادہ پر، تو اول الواجبات جو ہے وہ قصد ہے نظر کی جانب، بات سمجھے نہیں؟ اول الواجبات پھر کیا ہے؟ وہ قصد ہے۔ یہ 3 درجات امام علامہ تفتزانی رحمہ اللہ تعالیٰ کی جو کلام ہے وہ ابو اسحاق اصفرانی جو ہے ان کی فکر کی جانب مشیر ہے۔ کانل کیف یتصور المنع عما هو اصل الواجبات، اصل واجبات پھر کیا ہے؟ نظر و استدلال، کیونکہ علم کلام کیا ہے؟ علم کلام اس معرفت الہیہ، عقائد دینیہ، ان کے لیے نظر و استدلال مہیا کرتا ہے، بات سمجھے نہیں؟ تو جو اصل واجبات ہے اس اصل واجبات سے آپ منع کیسے کر سکتے ہیں؟ اس سے منع نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ذہن میں رکھیں، اختلاف بھلے ہے امام الحسن اشعری اور ابو اسحاق اصفرانی اور باقی حضرات میں، اختلاف اصل واجبات ہونے میں ہے، لیکن اس پہ کوئی شک نہیں ہے۔ اول واجبات ہونے میں اگرچہ اختلاف ہے لیکن ان کی اہمیت میں کوئی شک نہیں ہے، تو جب ان کی اہمیت میں کوئی شک نہیں ہے تو اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ امام الحسن اشعری کے نزدیک تو نظر و استدلال واجبات سے نہیں، واجبات سے ہے، بات اول الواجبات کی ہے تو وہ ان کے نزدیک معرفت ہے۔ ابو اسحاق اصفرانی جو ان کے نزدیک ہے نظر و استدلال ہے۔ تو علامہ تفتزانی علیہ رحمہ کی جو گفتگو ہے وہ ان کی کلام کی جانب مشیر ہے، ابو اسحاق اصفرانی کی کلام کی جانب، بات سمجھے؟